सादे की लाइब्रेरी में आप सबको खुशामदीद है। चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। जो लोग भी मेरी इस कहानी को सुन रहे हैं, मेरे इस चैनल पर आए हैं, उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप चाहते हैं कि आपको इस तरह की मजीद और कहानियां सुनने का मौका मिले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को लाजमी से प्रेस कीजिएगा। तो चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। राजकृष्णा का चेहरा बुझ गया। मगर क्या वो यही मगर क्या वो यही सब कह रहे थे? वो तिमतिमाती हुई आवाज में बोला। हाँ, तुम्हारे सामने? हाँ, मेरे सामने। मैंने तुंदी से कहा। मैंने कहने को तो कह दिया, लेकिन अपनी बात से मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। मगर मगर ये कैसे मुमकिन है? वो हज़ियानी अंदाज में बोला। एक लम्हे के लिए मेरा सारा वजूद सर्द पड़ गया। उसे क्या बताऊं? कहूं कि मैं बहुत जोर जोर से बातें कर रहे थे? कहूं कि वो बहुत जोर जोर से बातें कर रहे थे? वो इतने बेवकूफ थे कि हमारे घर और हम लोगों की मौजूदगी में शब्दों से हमारी बुराइयां कर रहे थे। वो गोया पागल हो गए थे। हरचंद के मैंने उसे चंपा वाली बात बताने से गुरेज की थी। जसवंत को मालूम था कि चंपा एक तवाइफ है जिसे राजकृष्णा ने घर में डाल रखा है। राजकृष्णा की बेहतियाती का यही अंजाम होना था। मैं पहले ही डर रहा था कि बिला वास्ता इसका ईरानी जोकर के होटल में चंपा का सामान लेने के लिए जाना मुनासिब नहीं है। मगर मैंने जसवंत से सुनी हुई तमाम बातें उसे बता दी थी और उसका ये सवाल करना बिल्कुल जायज था कि जसवंत को मेरी मौजूदगी में इस हरजत की जुर्रत क्यों कर हुई। मेरी जुबान पत्थर हो गई कि मैं उसे क्या बताऊं। कोई मामूली बात होती तो मैं कुछ बहाना भी कर देता, लेकिन इसका ताल्लुक राजकृष्णा की जिंदगी से था। उसे यकीन आना चाहिए था कि मैंने जो कुछ कहा है वो मेरे कानों का भयानक ख्वाब नहीं है। मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ और मुझे जसवंत से कोई दुश्मनी नहीं है। मैंने दिल कड़ा किया। वो अंग्रेजी में बात कर रहे थे। अंग्रेजी में? वो सरपटा कर बोला। मैंने आपसे छुपाया था। मैं अंग्रेजी जानता हूँ। क्या? तुम क्या कह रहे हो? वो चलकर बोला। मैं इसीलिए आपसे कहता था कि आप मिस जुलीन पर पैसा जाया कर रहे हैं। बस वो बातें कर रहे थे और समझ रहे थे कि मैं कुछ नहीं समझ रहा हूँ। उसने मुझे दबोच लिया। जहीर, जहीर, क्या ये सच है? हाँ, मैंने गर्दन झुका कर कहा। और तुमने दो मुतज़ाद खबरें सुनाई हैं। उसने दोनों हाथों से मेरा चेहरा थाम लिया और मेरी आंखों में झांकने लगा। मैं बता नहीं सकता, वो बहकती हुई आवाज में बोला। तुमने मुझे कितना चौंकाया है। मैं माफी चाहता हूँ, मैंने आपसे बहुत छुपाया है। मुझे हैरत थी कि तुम किताबों के बगैर इतनी अजीब बातें कैसे कर लेते हो। तुमने कहाँ तक पढ़ा है? यही एमए किया है और यकीनन फर्स्ट क्लास ली होगी। मैंने नजरें नीची कर ली। ओ मेरी जान, उसने खड़े होकर मुझे गले लगा लिया। तुमने मुझ पर एतबार किया, मुझे बता दिया। अब आप कुछ और मत पूछिए। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं कुछ नहीं पूछूंगा। मैं तुम्हें तकलीफ नहीं पहुंचाऊंगा। मुझे यकीन है कि एक दिन तुम सब कुछ मुझे बता दोगे, सब ठीक हो जाएगा। मगर आप तबादला करा लीजिए। मैंने अच्छी बातें नहीं सुनी है। मैं अपना काम जल्द से जल्द निपटाने की कोशिश करूंगा, बेफिक्र रहो। अभी मैं कुछ और जिंदा रहूंगा। अभी मुझे तुम्हारे साथ बहुत सी सैर करनी है। मैं उसकी और बहुत सी बातों से बचने के लिए कमरे से निकल आया। वो मुझे रोकता रह गया। मैंने गलती की थी, उसका एहसास मुझे फौरन ही हो गया। मैंने जहीर खां के नाम से कलकत्ता यूनिवर्सिटी से एमए किया था। डिग्री भी अभी जेल में पड़ी थी। राजकृष्णा के लिए हिंदुस्तान की गिनती की चंद यूनिवर्सिटियों से पता चला लेना कौन सा मुश्किल था। जहीर खान नामी तालिब इल्म ने कब एमए किया है, और जब उसे पता चलता कि मैंने जेल से इम्तहान दिया था और मैं कत्ल के इल्जाम में 7 साल की सजा काट रहा था और विठल नामी शख्स मेरा कफील था। मगर अब पछताने से क्या होता था? राजकृष्णा के सामने झूठ बोलते हुए गुनाह का एहसास होता था। मैंने अपनी माला गले से उतार कर चेहरे पर डाली, तब कहीं मुझे सुकून हुआ। सुबह मैंने उसे आंखें मिलाने से गुरेज किया। नाश्ते की मेज पर वो बहुत खुश था, जैसे मेरे इम्तहान का नतीजा आज ही निकला है। वो अंग्रेजी में मुझे यकीन दिला रहा था कि वह आज से अपनी रिपोर्ट तैयार करने में ज्यादा वक्त सर्व करेगा। मैं एक लंबी छुट्टी की दरखास्त दूंगा। हम घूमते रहेंगे। चंपा भी हैरान थी कि आज वो मुझसे दूसरी जुबान में क्यों मुहातिफ है। मैं कोई जवाब दिए बगैर नाश्ते की मेज से जल्द ही उठाया। उसकी हंसी ने कमरे तक मेरा ताकुब किया। जब वो चला गया तो मैंने चंपा से बात करने का इरादा किया। वो बावर्ची खाने में मौजूद थी। मैंने सोचा वो बाहर आ जाए तो उसे कहूं कि कहीं और चली जाए, क्योंकि इसकी मौजूदगी राजकृष्णा की रुसवाई का सबब बन रही है। वो बाहर आकर कमरे की सफाई करने लगी। उसने पहले गुलाब बदले, चादरें तब्दील की, ड्राइंग रूम की मेज पर ताजा फूल सजाए। राजकृष्णा के कमरे में जाकर उसका बिस्तर दुरुस्त किया। मैं सोचता ही रहा और बंगले से बाहर चला आया। शहर की सड़कों के चक्कर काटता रहा। आज भी कोई नजर नहीं आया। जब मैं घर आया तो खिलाफे मामूल जुलीन मौजूद थी। हरी साड़ी में उसका रंग कुछ और निखर आया था। मुझसे कहने लगी कि मेरे साथ सैनिटोरियम चलो। मैंने कहा चलो, मुझे क्या काम है। वापस आकर वो देर तक रुकी रही और कहीं रात को वापस हो गई। रात बहुत हो गई। राजकृष्णा घर नहीं आया। हम लोगों ने उसके इंतजार में खाना नहीं खाया था। रात को कोई 1 बजे के करीब मोटर रुकने की आवाज आई। मैं भागा हुआ गया, मगर वो राजकृष्णा की मोटर नहीं थी। एक पुलिस अफसर तेजी से उतरा। मैं उसे जानता था। वो एसपी शुक्ला था। मेरे साथ आओ। उसने मेरा बाजू पकड़कर खींचा। कहाँ? मैंने हैरत से पूछा। आओ कृष्णा जी के पास। वो कहाँ है? वो क्रिश्चियन अस्पताल में है। ज्यादा बात करने का वक्त नहीं है। जल्दी से गाड़ी में बैठ जाओ। वो मुझे मोटर में धकेलते हुए बोला। क्या बात है? आप मुझे साफ साफ क्यों नहीं बताते? मैंने चीख कर कहा। कृष्णा जी जख्मी हो गए हैं।
زخمی کہاں کیسے؟ میری آواز دہل گئی۔ ان پر حملہ کیا گیا ہے، شکلا نے مختصر جواب دیا۔ میرا سینہ بند ہونے لگا۔ اسپتال میں پولیس افسروں کا ہجوم تھا۔ مجھے فوراً ایک کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ سامنے راج کرشنا پڑا تھا، اس کے جسم پر پٹیاں بندھی ہوئی تھی۔ مجھے چکر آنے لگے۔ ڈاکٹر مجھے ایک کرسی پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور راج کرشنا کی آنکھیں کھول کر دیکھنے لگا۔ پھر مجھے اپنے پاس بلایا۔ میں بے جان قدموں سے اس کے پاس گیا اور راج کرشنا کے جسم سے لپٹ گیا۔ میری آہ و بکا سے اس کے جسم میں جنبش ہوئی۔ اس نے کراہ کر میرا نام لیا، اپنی لرزتی ہوئی آنکھیں کھول کر مجھے دیکھا اور اکھڑی ہوئی ڈوبی ہوئی آواز میں بولا، وقت کم ہے لاڈلے، تم سچ کہتے تھے، مجھے افسوس ہے میں تمہارے کام نہ آ سکا۔ میں نے اپنا بیان لکھوا دیا ہے۔ میں تمہارے بابا صفدرجماں خاں کو تلاش کرنے کے لیے ہر جگہ سرکلر بھیج دیا ہے۔ میں خود تمہیں ان کے پاس کبھی لے چلتا، مگر سب ٹھیک ہو جائے گا، ہمت رکھنا لاڈلے۔ اس کی آواز بیٹھنے لگی۔ وہ مجھے لاڈلے کے نام سے پکار رہا تھا، لیکن مجھے کوئی حیرت نہیں ہوئی۔ راج کرشنا کی سانس تیزی سے چل رہی تھی، اس کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا۔ میں اس کے سینے سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میں نے چیخ کر کہا، مجھے بتائیے وہ کون تھے، کون لوگ تھے وہ؟ لیکن اس نے مجھ سے بات نہیں کی۔ اس پر غفلت طاری ہو رہی تھی۔ ڈاکٹروں نے بجبر مجھے اس کے پاس سے ہٹا دیا۔ میں بکتا رہا، مگر انہوں نے میری ایک نہیں سنی۔ کمرے سے باہر پولیس افسران نے مجھے گھیر لیا۔ وہ مجھ سے راج کرشنا کا حال دریافت کر رہے تھے، مگر مجھ میں انہیں کچھ بتانے کی طاقت نہیں تھی۔ آخر میری حالت دیکھ کر وہ خود خاموش ہو گئے۔ ایس پی شکلا میری کمر تھپکنے لگا۔ اس نے مجھے دوبارہ ایک گوشے میں لے جا کر کھڑا کر دیا اور تسلی تشفی دینے لگا۔ میں نے راج کرشنا کا حال اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ میری نظریں اس کے کمرے کے دروازے پر لگی ہوئی تھیں۔ ڈاکٹر تیزی سے اندر باہر جا رہے تھے، ان میں سے کسی کے چہرے پر اطمینان کی کوئی علامت نہیں تھی۔ اسپتال کی راہداری پولیس افسروں کی سرگوشیوں سے بنبنا رہی تھی۔ سب کی نگاہیں بار بار میری جانب اٹھ رہی تھی۔ وہ مجھے گھور گھور کر مزید خوفزدہ کر رہے تھے۔ امید نہیں توڑنی چاہیے ظہیر۔ ہاں، ایس پی شکلا نے روندھے ہوئے لہجے میں پھر مجھے صبر کی تلقین کی۔ یہ سب کیسے ہوا شکلا جی؟ میری سسکیاں نکل گئیں۔ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن وہ بچ کے جائیں گے کہاں؟ مجھے بتائیے وہ کون کمینے تھے، مجھ سے مت چھپائیے، میں نے روتے ہوئے کہا۔ شکلا جی مجھے بتائیے یہ سب کیسے ہوا؟ میں نے اس کا شانہ جھنجھوڑ ڈالا۔ اطمینان رکھو ظہیر، ہاں سب کھل کے سامنے آ جائے گا۔ اس وقت تو تمہیں دعا کرنی چاہیے کہ کرشنا جی ٹھیک ہو جائیں، وہ تنبیہی انداز میں آہستگی سے بولا۔ مجھے احساس ہوا کہ راہداری میں میری آواز دور دور تک پہنچ رہی ہوگی۔ سب لوگ میری طرف متوجہ تھے۔ شکلا سچ کہتا تھا، مجھے کرشنا جی کے لیے دعا کرنی چاہیے تھی۔ وہ وقت دعا ہی کا تھا، مگر میری دعاؤں میں اثر کہاں تھا؟ میں نے بہت سی دعائیں کر کے دیکھ لی تھیں، کچھ بھی تو نہیں ہوا تھا۔ تاہم میں نے اپنے دل میں دعا کی کہ اے خدا، کرشنا جی کو بچا لے، چاہے ان کے بدلے میری جان لے لے۔ ویسے بھی میں فالتو ہوں۔ شکلا میرے پاس خاموش کھڑا رہا۔ کچھ پولیس افسر اسپتال سے چلے گئے اور کچھ اور آ گئے۔ پھر شہر کے معززین آنے لگے۔ راج کرشنا کے کمرے سے کوئی خبر نہیں آئی۔ میں رات بھر ڈاکٹروں سے پوچھتا رہا، مگر انہوں نے مایوسی سے سر ہلانے کے سوا کوئی جواب نہیں دیا۔ مجھ سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا تھا۔ صبح ہونے والی تھی، ابھی سورج نہیں نکلا تھا کہ بکھو کے ہمراہ چمپا بوکھلائی ہوئی راہداری میں آتی دکھائی دی۔ جیسے ہی اس کی نظر مجھ پر پڑی وہ میری طرف لپکی۔ اس کا چہرہ آنسو سے شرابور تھا، بکھو کی آنکھیں بھی سرخ تھیں۔ وہ دونوں میرے پاس آ کر چپ چاپ کھڑے ہو گئے اور میرا چہرہ دیکھنے لگے۔ انہوں نے مجھ سے کچھ پوچھا نہیں، مگر مجھ سے ضبط نہیں ہوا۔ چمپا نے مجھے گلے لگا لیا اور خود ہڑکنے لگی۔ پوری رات گزر گئی تھی۔ راہداری میں لوگ بے چینی سے ٹہلتے رہے تھے۔ نرسیں دوڑتی بھاگتی رہی تھیں۔ راہداری کے آس پاس سنگین بردار سپاہیوں کا پہرا تھا۔ صبح ہوتے ہی راج کرشنا کا پٹیوں میں لپٹا ہوا جسم اسٹریچر پر اس کے کمرے سے باہر نکالا گیا اور فوراً آپریشن تھیٹر میں منتقل کر دیا گیا۔ آدھا گھنٹہ گزرا، 1 گھنٹہ گزرا، پھر کچھ اور وقت گزر گیا، لیکن آپریشن ختم نہیں ہوا۔ کوئی 2 گھنٹے بعد راج کرشنا کو دوبارہ اس کے کمرے میں منتقل کر دیا گیا۔ ڈاکٹر اب بھی کچھ نہیں بتاتے تھے۔ کسی کو اس کے کمرے میں جانے کی اجازت نہیں تھی۔ میں نے بہت محنتیں کی، مگر ڈاکٹروں نے مجھے اسے دوبارہ دیکھنے کی اجازت نہیں دی۔ معلوم ہوا کہ اسے نلکیوں سے آکسیجن دی جا رہی ہے۔ چمپا ساڑی کے پلو سے میرا چہرہ ڈھانپ کر ایک کونے میں سمٹی ہوئی دعائیں کر رہی تھی۔ ایس پی شکلا مجھے گھر جانے، ناشتہ کرنے اور لباس تبدیل کر کے اسپتال واپس آنے کا مشورہ دے رہا تھا۔ میں نے اس کی بات نہیں مانی۔ ایک ایک پل بتانا دوبھر ہو رہا تھا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ ڈاکٹر کیا کانا پھوسیاں کر رہے ہیں۔ نہ کسی سے کچھ بولتے ہیں، نہ کسی کی سنتے ہیں، بس ادھر ادھر بھاگتے پھر رہے ہیں۔ راج کرشنا کے کمرے میں کوئی باہر نکلتا تو میرا دل ہولنے لگتا۔ راج کرشنا، میری نحوست اسے بھی لگ گئی۔ مجھے اس کی ایک ایک بات یاد آ رہی تھی۔ آخر وہی ہوا جس کے خوف سے کلیجہ کٹنے لگتا تھا۔ صبح کوئی 11 بجے اسپتال کا بڑا انگریز ڈاکٹر راج کرشنا کے کمرے سے برآمد ہوا تو اس کی آنکھیں نم تھیں۔ میں اس کی طرف دوڑ پڑا۔ اس نے میرا ہاتھ دبا کر بھرائی ہوئی آواز میں کہا، مجھے افسوس ہے۔ نہیں، میں نے اس کا گریبان پکڑ لیا اور اسے ایک طرف دھکیل کے راج کرشنا کے کمرے میں گھس گیا۔ اس کے منہ پر چادر پڑی ہوئی تھی، اس کے جسم میں کوئی حرکت نہیں تھی۔ میں ٹھٹک کے رک گیا۔ اس کے سرہانے کھڑی ہوئی نرس نے چادر اٹھا کر مجھے اس کا چہرہ دکھایا۔ اس کی آنکھیں بند تھی، جیسے وہ گہری نیند سو رہا ہو۔ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ مجھ پر ستاری ہو گیا اور میرا دل ڈوبنے لگا۔
میں اپنی جگہ منجمد کھڑا رہ گیا۔ ڈاکٹروں نے مجھے تھام کر باہر پہنچایا اور دروازے کے پاس چمپا موجود تھی۔ وہ میرا بازو اپنے کندھے پر رکھ کے اور میری کمر پکڑ کر مجھے ہجوم سے دور لے گئی۔ راج کرشنا کی ارتھی اٹھنے سے پہلے اس کی ماں کا انتظار ہوتا رہا۔ بنگلے پر آنے جانے والوں کا تانتا بندھا ہوا تھا۔ میرا جی کرتا تھا کہ میں کسی کمرے میں بند ہو جاؤں، کیونکہ جو شخص بھی آتا تھا مجھے رلاتا تھا۔ دوپہر کو جولین بھی آ گئی تھی، اس کی بھی ہچکیاں بند گئی۔ چمپا نے اسے سنبھالا، وہ دونوں تعزیت کرنے والوں کی پذیرائی میں مصروف ہو گئیں۔ میں راج کرشنا کی پائنٹی پکڑ کے بیٹھ گیا تھا۔ دوسرے دن سویرے سویرے راج کرشنا کی دھان پان بوڑھی ماں گھر میں داخل ہوئی تو اسے اپنے بیٹے کی لاش کے پاس پہنچا دیا گیا۔ تھوڑی دیر وہ یوں ہی گنگ کھڑی رہی، نہ روئی نہ چلائی۔ پھر اس کے منہ سے ایک گھٹی ہوئی آہ نکلی۔ وہ دھڑام سے راج کرشنا کے مردہ جسم پر گر گئی اور دیر ہو گئی، وہ نہیں اٹھی۔ لوگوں نے اسے اٹھانے کی کوشش کی تو انہیں پتا چلا کہ وہ کب کی اپنے بیٹے کے پاس پہنچ چکی ہے۔ میں نہیں مرا۔ اس کی ماں مجھ سے زیادہ اس سے محبت کرتی تھی۔ میں بے غیرت تو فہمیدہ کی موت پر بھی زندہ رہا تھا۔ میں نے تو اماں کی موت کی خبر بھی ہضم کر لی تھی۔ میں کورا کے بغیر اب تک زندہ تھا۔ دونوں ارتھیاں ایک ساتھ اٹھی۔ بمبئی میں کرشنا جی کا کوئی عزیز نہیں تھا، مگر گھر میں کوہرام مچ گیا۔ ایس پی شکلا اور دوسرے پولیس افسر دیواروں سے لگے ہوئے سسکتے رہے۔ جولین میرے سینے سے لپٹی ہوئی رو رہی تھی۔ رستم بھی نورین کے ساتھ آ گئے تھے۔ مسز روبی موجود تھی۔ میں تو کچھ بھی نہیں کہہ رہا تھا، میں تو اب رو بھی نہیں رہا تھا۔ وہ سب میرے پیچھے پڑے ہوئے تھے۔ نورین بار بار میرا بازو پکڑ لیتی تھی۔ جولین آنسو بھری نگاہوں سے مجھے دیکھتی اور منہ بسورتی رہی۔ سڑک پر تل دھرنے کی جگہ نہیں تھی۔ شمشان گھاٹ میں بھی بہت بڑا ہجوم تھا۔ ان میں ایسے لوگ بھی شامل تھے جنہیں میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ عام لوگ، سڑکوں پر چلتے ہوئے لوگ، غریب غربا، وہ جنہیں راج کرشنا نے بدماشوں کے مظالم سے بچایا تھا۔ دونوں ارتھیاں پورے اعزاز کے ساتھ خشک لکڑیوں کے سپرد کر دی گئیں اور آگ لگا دی گئی۔ کرشنا جی، ان کی ماں جلنے لگے اور دیکھتے دیکھتے دھواں بن گئے۔ دوپہر کے قریب ہم واپس ہوئے تو گھر پر ویرانی مسلط تھی۔ جولین اور چمپا سرخ آنکھوں کے ساتھ واپس آنے والوں کی منتظر تھی۔ میں نے کمرے میں بند ہو کر اندر سے کنڈی لگا لی۔ میرا سارا جسم دکھ رہا تھا۔ جولین اور چمپا دروازہ کھٹکھٹاتی رہیں، مگر میں نے نہیں کھولا۔ نہ مجھ میں دروازے تک جانے کی ہمت تھی۔ میری آنکھوں میں کمرہ گردش کر رہا تھا۔ راج کرشنا کا قاتل گرفتار نہیں ہوا، نہ اس کے ساتھی، نہ اس کے گرفتار ہونے کی کوئی امید تھی۔ وہ بمبئی پولیس کے ایک بہت بڑے افسر لکشمی کمار کے گھر سے ایک عام میٹنگ کے بعد واپس آ رہا تھا کہ باندرے کے قریب ایک سنسان مقام پر اس کی گاڑی روک لی گئی۔ اس رات ڈرائیور بھی اس کے ساتھ نہیں تھا۔ انہوں نے چاقوؤں سے اس کا جسم چھلنی کر دیا اور ہجوم جمع ہونے سے پہلے بھاگ گئے۔ راج کرشنا سڑک پر تڑپتا رہا۔ جب راہگیر ادھر سے گزرے تو انہوں نے گشتی پولیس والوں کو ڈھونڈ کے اس حادثے کی خبر دی۔ ایک دن پہلے ہی میں نے اسے پولیس آفیسر جسونت کی باتیں بتا کر متنبہ کیا تھا اور اس نے وعدہ کیا تھا کہ وہ اپنے کام جلد نپٹانے کی کوشش کرے گا۔ کام نپٹ گیا۔ جسونت کے بقول شمبھو گروپ نے اسے زندہ مدراس واپس نہیں جانے دیا۔ اخبارات راج کرشنا کی موت کی خبروں سے بھرے ہوئے تھے اور مطالبہ کر رہے تھے کہ قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے۔ بڑے لوگوں کے تعزیتی بیانات چھپ رہے تھے۔ بمبئی پولیس کو کھلی اجازت دے دی گئی تھی کہ کسی بھی مشکوک شخص کو پکڑ سکتی ہے۔ بائکلا کے لوگوں کا ایک گروہ تھانے کے آگے دھرنا دے کر بیٹھ گیا تھا کہ جب تک قاتل نہیں پکڑے جائیں گے وہ وہاں سے ہٹیں گے نہیں۔ پولیس نے چند آدمی گرفتار بھی کیے، مگر ظاہر ہے ان میں سے کوئی بھی قاتل نہیں ہوگا۔ جولین اپنے گھر واپس نہیں گئی، اسے بھی چپ لگ گئی تھی۔ ذرا ذرا سی دیر میں آنکھیں بھگو لیتی تھی۔ 3 دن تک گھر میں صرف رات کو ہم تنہا رہے، ورنہ روزانہ دن بھر لوگ آتے رہے اور خواہ کی باتیں کر کے ہمیں تنگ کرتے رہے۔ نورین بھی روز گھنٹوں میرے پاس خاموش بیٹھ کے چلی جاتی تھی۔ ایس پی شکلا اور دوسرے افسر زیادہ تر گھر ہی میں رہے۔ جب بھی کوئی آتا تھا راج کرشنا کی تعریف کرتا تھا، مگر مرے ہوئے آدمی کی تعریف کرنے سے کیا حاصل؟ اس طرح لوگ مرنے والوں کے عزیزوں کو ڈنگ مارنے کا کام کرتے ہیں اور انہیں ان کے بچھڑ جانے والے آدمی کے نقصان کا احساس دلاتے رہتے ہیں۔ وہ شاید چھیڑنے یا طنز کرنے آتے ہیں۔ میرا بس چلتا تو میں گھر کے دروازے بند کر لیتا۔ کیسا تماشا ہو رہا تھا۔ ارتھی میں مجھے جسونت بھی نظر آیا اور وہ شخص بھی جو اس کے ساتھ راج کرشنا سے ملنے گھر آیا تھا۔ دونوں کے سر جھکے ہوئے تھے۔ انہیں دیکھ کر میرے لیے خود پر قابو رکھنا مشکل ہو گیا تھا۔ قاتلوں کو معلوم تھا کہ اس رات راج کرشنا کہاں گیا ہے اور کس وقت لکشمی کمار کے گھر سے واپس ہوگا اور کس راستے سے آ سکتا ہے۔ انہیں سب باتیں معلوم تھی، مگر کون پوچھ سکتا تھا کہ انہیں یہ سب کچھ کیسے معلوم ہو گیا۔ شمبھو گروپ کے نام سے مجھے وحشت ہونے لگتی تھی۔ میں نے کئی بار گھر سے نکلنے کا ارادہ کیا، مگر میں کس کا گریبان پکڑتا، کہاں جاتا؟ اتنے بہت سے لوگ میری صورت آشنا ہو چکے تھے کہ مستانہ کے اڈے کی بات اور تھی۔ اس وقت مجھے کوئی نہیں جانتا تھا۔ 3 دن گزرنے کے بعد گھر میں لوگوں کی آمد و رفت بڑی حد تک کم ہو گئی۔ جولین روز صبح میرے بستر پر اخبار ڈال دیتی تھی۔ راج کرشنا کی خبروں کا زور اب کم ہو گیا تھا۔ اخبارات نے مجرموں کی گرفتاری میں پولیس کی ناکامی پر مایوسی کا اظہار کیا تھا اور لکھا تھا کہ راج کرشنا کی موت کسی بڑی سازش کا نتیجہ معلوم ہوتی ہے۔ اگر سانے پر توجہ نہ دی گئی تو پھر کسی پولیس افسر کی زندگی محفوظ نہیں رہے گی اور یہاں گنڈوں بدماشوں کا راج ہوگا۔ اخبارات سے معلوم ہوتا تھا کہ راج کرشنا کی موت کا چرچا پورے شہر میں ہو رہا ہے اور پولیس اپنی ناکامی پر پشیمان ہے۔ لکشمی کمار کا بیان بھی چھپا تھا کہ پولیس اپنے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے، لیکن 5 دن گزر گئے تھے اور قاتلوں کی کوئی سنگن نہیں ملی تھی۔ بائکلا کے تھانے پر بیٹھا ہوا گروہ بھی پولیس افسروں کے وعدے پر منتشر ہو گیا تھا۔
5वें दिन SP शुक्ला ने 3-4 पुलिस अफसरों के हमरा आके मुझे हुकूमत के अहकाम सुनाए। हमें मजीद 3 महीने तक इस मकान में रहने की इजाजत दी गई थी। ये मुद्दत हमारी दरखास्त पर बढ़ाई भी जा सकती थी। महकमा पुलिस ने राजकृष्णा की खिदमत के एवज 25,000 रुपए की रकम का ऐलान किया था और मुझे पेशकश की थी कि मैं जब चाहूँ मुझे पुलिस की मुलाजमत पर लिया जा सकता है। गवर्नर की तरफ से 10,000 रुपए की खसूसी रकम पसमानदगान के लिए मुतस की गई थी। राजकृष्णा के पसमानदगान में सिर्फ मैं ही रह गया था। SP शुक्ला ने एक दस्तावेज मेरे सुपुर्द की थी। उसकी रूह से मैं मद्रास में राजकृष्णा की तमाम जायदाद और नकदी का तनहा वारिस करार दिया गया था। मैं ये सुनकर दंग रह गया। राजकृष्णा ने अस्पताल में मेरे पहुंचने से पहले मजिस्ट्रेट को बुलाकर वसीयत कर दी थी कि उसने मुझसे कहा था कि मैंने अपना बयान लिखवा दिया है, मगर मैंने ध्यान नहीं दिया था। मैं समझा था कि उसने हादसे के मतलब कोई बयान लिखवाया होगा। मैं तो सब्र तक नहीं कर सकता था कि वो उस आखिरी वक्त में मुझे इस कदर याद रखेगा कि जब उसकी सांस उखड़ रही थी, शुक्ला ये नोशा सुना रहा था और मेरी आंखों से टिप टिप आंसू गिर रहे थे। एक जायदाद का वारिस मुझे जरी ने बनाया था, एक जायदाद का वारिस मुझे राजकृष्णा ने बना दिया था। वो शायद फहमीदा की मौत का मुआवजा था, ये राजकृष्णा की मौत का। मैंने तमाम दस्तावेजात शुक्ला को वापस कर दी। शुक्ला जी मजाक मत कीजिए, मैंने शिकस्त हुर्दा लहजे में कहा। मुझे किसी जायदाद की जरूरत नहीं है, ये रुपए पैसे मेरे लिए बेकार हैं। आप हुकूमत की अता की हुई रकम भी लौटा दीजिए और कृष्णा जी की जायदाद का कोई और मुनासिब इंतजाम कर दीजिए। कृष्णा जी की आत्मा तुम्हारे फैसले से नाखुश होगी, शुक्ला गुलगीर आवाज में बोला, और मैं तुम्हें मशवरा नहीं दूंगा कि तुम हुकूमत की तरफ से दी हुई रकमें वापस करो। तुम इसका जो चाहे इस्तेमाल करना, मगर इन्हें वापस मत करो, ये तुम्हें नहीं कृष्णा जी को उनकी शानदार खिदमत की वजह दी गई हैं। ये बहुत कम है। सुना है हुकूमत कृष्णा जी जैसे दयानतदार और फर्शनाज पुलिस अफसर की यादगार कायम करने के लिए और उनकी जिंदगी पुलिस अफसरों के लिए एक मिसाल बनाने के बारे में बहुत कुछ सोच रही है। तुमने अखबार में पढ़ा होगा कि गवर्नर ने इन्हें कितना जबरदस्त हराज पेश किया है, मगर लोगों ने इन्हें मार दिया। अब हराज तहसीन पेश करने से क्या होता है? इन इनामात का ऐलान सुन के क्या वो वापस आ जाएंगे? ये रकम वापस कर दीजिए, मैं इसका मुस्तहिक नहीं हूँ। तुम ही इसके मुस्तहिक हो, क्योंकि तुम ही को राजकृष्णा ने अपना वारिस मुकर्रर किया है। सबको मौत आनी है ज़हीर, हाँ सब मर जाएंगे। आदमी के पास दूसरे आदमी को याद करने के सिवा क्या चारा है? जो कातिल हैं क्या वो जिंदा रहेंगे? वो भी मर जाएंगे, मगर उनके मरने पर कोई इन्हें याद नहीं करेगा। कृष्णा जी मुझसे तुम्हारी बहुत सी बातें करते थे, तुम्हारी बड़ी इज्जत करते थे। आखिरी दिन वो बहुत देर तक तुम्हारे बारे में बातें करते रहे। वो क्या कह रहे थे? मैंने बुखला कर कहा, वो तुमसे बहुत मुतासिर थे, कहते थे कि मेरी ये जिंदगी ज़हीरा के सबब से है। उसने 2 बार मुझे बचाया है। वो एक हिम्मत वाला और ज़हीन नौजवान है। लेकिन वो चले गए और मैं देखता रह गया। अब तुम्हारा फर्ज है कि तुम इनकी कमाई हुई रकम सही तरीके से इस्तेमाल करो। अगर तुम इसके साथ गैरों का सलूक किया तो ये अच्छी बात नहीं होगी। देखो ज़हीर, तुमने गौर नहीं किया, जिसे कोई अपना समझता है उसी के लिए ऐसा कर सकता है, वरना कौन किसी का इतना ख्याल रखता है? क्या तुम उनकी ख्वाहिश की बजावरी से इनकार करोगे? शुक्ला ने नरमी से कहा, शुक्ला जी यूं तो बहुत कुछ कहा जा सकता है, मगर ये अच्छा नहीं लगता। कृष्णा जी की ख्वाहिश सर आंखों पर, वो मुझसे जान भी तलब करते तो मैं इनकार ना करता, मगर ये सब कुछ। मैंने दोबारा हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। शुक्ला जी, कृष्णा जी की रूह का आपको इतना ही लिहाज है तो उनके कातलों को भी पकड़ने की कोशिश कीजिए, या फिर मुझे एक बार बता दीजिए वो कौन लोग हैं। आपको कृष्णा जी की कसम। पूरी कोशिश की जा रही है, शुक्ला अफसरदगी से बोला। उन्होंने बहुत मुनज़्ज़म मंसूबा बनाया था। बहरहाल हम सिरे तक पहुंच ही जाएंगे, और यकीन करो किसी के साथ कोई रियायत नहीं की जाएगी। रियायत का मामला तो बाद में आता है, पहले आप वहां तक पहुंच तो जाएं। आप कभी उनका सुराग नहीं लगा सकते, इसलिए कि आप। शुक्ला ने मेरी बात काट दी और अपने साथी पुलिस अफसरों के साथ उठ खड़ा हुआ। मैं तुम्हारे एहसास का अंदाजा कर सकता हूँ ज़हीर, हाँ भरोसा रखो, कुछ ना कुछ तो जरूर होके रहेगा। वो तुलसी से बोला। गालबन उसे अपने साथी की मौजूदगी में मेरे मुंह से कोई नारवा बात निकल जाने का अंदेशा था। उसने कागजात वहीं छोड़ दिए और जल्द वापस आने का वादा करके रुखसत हो गया। मैंने सोचा चलते चलते SP शुक्ला के कानों में एक बात डाल दूं, उसे कह दूं कि तुम भी किसी दिन कृष्णा जी की तरह किसी सड़क पर तड़पते हुए नजर आओगे, क्योंकि तुम में भी वही खामियां हैं जो कृष्णा जी में थी। कृष्णा जी की मौत के बाद किसी पुलिस अफसर ने हमारा इतना ख्याल नहीं रखा जितना शुक्ला ने किया। उसने अपना बेशतर वक्त हमारे साथ घर पर ही गुजारा था। वही था जो आने जाने वालों से ढंग की बात करता। मेरा तो किसी से मिलने को जी नहीं चाहता था। वो अब भी कृष्णा जी का नाम एहतराम से लेता था, जैसे कृष्णा जी उसके करीब बैठे हों। उसका बस नहीं चलता था कि वो मुझे जुलीन और चंपा को मार मार के खाना खिलाए। जब भी आता था सब्र जब्त की तलकीन करता रहता था। राजकृष्णा की वसीयत की खबर अखबारात को भी हो गई। कई फोटोग्राफर और नुमाइंदे मेरा फोटो लेने और मुझसे बात करने के लिए घर आए। मैं उनसे नहीं मिला। यकीनन शहर में इस खबर पर हैरत का इजहार किया जा रहा होगा। हर राजकृष्णा ने ज़हीरा नामी एक अजनबी नौजवान को अपनी कुल जायदाद का वारिस क्यों बनाया? मैंने कागजात मेज की दराज में डाल दिए थे। मुझसे उनकी तफसीलात भी नहीं देखी गई। कुछ दिन तक हर रोज शहर के मुख्तलिफ इलाकों और थानों में राजकृष्णा की मौत पर ताज़ियते जलसे होते रहे। उनमें मुझे भी बुलाया जाता था। मैं किसी जलसे में शरीक नहीं हुआ। एक दिन नौरीन ने मुझे फोन करके इसरार किया कि क्लब की जानब से कृष्णा जी की मौत पर एक मातमी शाम मनाई जा रही है, जिसमें मेरी शिरकत जरूरी है।